پیش ہے ہندی زبان میں اپڈیٹ۔ فاسسٹوادی مودی شاسن اپنی ہندوتو کاریہ سوچی کے بھاگ کے روپ میں بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں سوتنترتا پورو سنگٹھنوں پر پرتیبندھ لگا رہا ہے۔ کشمیریوں کو دمت کرنے کے اپنے نوین پریتنوں میں بھارت نے بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں مسلم سمیلن کے 2 دلوں پر پرتیبندھ لگا دیا ہے۔ اس سے پورو منگلوار کو بھارتیہ جنتا پارٹی شاسن نے بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں جماعت اسلامی پر آگامی 5 برسوں کے لیے پرتیبندھ لگا دیا۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں پہلے ہی آل پارٹیز حریت کانفرنس سمیت अन्य स्वतंत्रता समर्थक संगठनों को अवैध घोषित कर दिया गया है। मोदी शासन भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में कश्मीरियों को दमित करने के अपने निरंतर चलाए जा रहे अभियान के रूप में स्वतंत्रता समर्थक संगठनों पर प्रतिबंध लगा रहा है। विरोध का गला घोटते हुए भारत स्वतंत्रता समर्थक दलों पर प्रतिबंध लगा रहा है तथा दीर्घकालिक नजरबंदियों के द्वारा उनके नेतृत्व को दंडित कर रहा है। भारत कश्मीरियों के स्वयं निर्णय के अधिकारों के कश्मीरी आंदोलन को निर्बल करने के लिए प्रत्येक अनुचित चाल का प्रयोग कर रहा है। भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में स्वतंत्रता समर्थक संगठनों पर प्रतिबंध कश्मीरियों के स्वतंत्रता संघर्ष को दमित करने के प्रति मोदी शासन की निराशा को व्यक्त करता है। मोदी भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में स्वतंत्रता समर्थक दलों पर प्रतिबंध लगाकर उनके लौह संकल्प को नहीं कुचल सकता।